एच स्टडी कंसल्टेंट्स की तरफ से आपको अपने पेज पर खुशामदीद कहते हैं। ये मेरी वीडियो हमारे काम के मुतालिक है कि अक्सर स्टूडेंट्स और व्यूवर्स सवाल करते हैं कि आप कौन कौन से स्कॉलरशिप प्रोवाइड करते हैं। तो मैं आपको बताता चलूँ कि हम चाइना के तमाम स्कॉलरशिप वो प्रोवाइड करते हैं। वो आंसू स्कॉलरशिप हो जो सबसे बड़ा स्कॉलरशिप है चाइना का, वो सीएससी स्कॉलरशिप हो चाइना गवर्नमेंट की तरफ से जो मिलता है जो कि मशहूर है, और इसी तरह हम उसके बाद प्रोवेंस स्कॉलरशिप वो भी प्रोवाइड करते हैं, और इसी तरह हम यूनिवर्सिटी स्कॉलरशिप भी प्रोवाइड करते हैं। लेकिन जो आंसू और सीएससी स्कॉलरशिप है या प्रोवेंस स्कॉलरशिप, तो वो हम अप्लाई के बेस पर प्रोवाइड करते हैं, उसमें डन बेस का कोई सीन नहीं होता। अगर आपको कोई कहे कि मैं आपको सीएससी स्कॉलरशिप या आंसू या प्रोवेंस स्कॉलरशिप वो डन बेस पर कर के देता हूँ, तो आप समझ लीजिए कि वो स्कैमर है, वो आपसे फ्रॉड करना चाहता है, क्योंकि दुनिया की कोई भी ताकत वो सीएससी स्कॉलरशिप और आंसू स्कॉलरशिप या प्रोवेंस स्कॉलरशिप डन बेस पर नहीं करके दे सकता। अगर कोई करके दे सकता है तो आ जाए, मैं उनको जो है ना अपने स्टूडेंट्स के केस उनके पास सबमिट करता हूँ और वो मुझे डन बेस पर करके दे दे। वो जितने चाहता है हम उनको उनके चार्जेस दे देंगे, लेकिन कोई भी नहीं कर सकता। हाँ, ये बात है कि हमारे पास प्रोफेशनल हमारी टीम है, उनका एक्सपीरियंस है 8-10 साल का, किस तरह वो आपको अप्लाई करके देते हैं जिससे आपके स्कॉलरशिप्स के चांस बढ़ जाते हैं। तो उसी बेस पर हम आपके लिए अप्लाई करते हैं। और दूसरी बात, क्योंकि हम हर सब्जेक्ट्स में 2 से 3 स्टूडेंट्स लेते हैं, वो भी उनका एजुकेशन और एकेडमिक सब कुछ देखते हुए फिर उनका केस हम लेते हैं, ठीक है। और हर सब्जेक्ट्स में 2 से 3, मिसाल के तौर पर बायो है, केमिस्ट्री है, मैथ्स है, इस तरह साइंस के सब्जेक्ट्स आईटी रिलेटेड जितने हैं, इंजीनियरिंग, क्योंकि मेडिकल में कम स्कॉलरशिप आते हैं, तो उन सब में हम सिर्फ़ और सिर्फ 2 से 3 स्टूडेंट्स लेते हैं ताकि हम मुकम्मल तौर पर उनके लिए अप्लाई कर सके और कोशिश कर सके कि उनको स्कॉलरशिप दिला सके। ये बात हो रही है वो सीएससी स्कॉलरशिप, आंसू स्कॉलरशिप की या प्रोवेंस स्कॉलरशिप की। बाकी हम जो अप्लाई करते हैं वो यूनिवर्सिटी स्कॉलरशिप के लिए, तो यूनिवर्सिटी स्कॉलरशिप वो हम आपको 100% डन बेस पर करके देंगे। अब स्टूडेंट सवाल करते हैं कि आप किस टाइप के स्कॉलरशिप वो देते हैं, तो इसमें हमारे पास फुली फंडेड स्कॉलरशिप भी आते हैं जिसमें आपकी ट्यूशन फ़ी, हॉस्टल और इसी तरह सब कुछ आपका फ्री होता है, खाना भी फ्री होता है। और बाज़ यूनिवर्सिटीज़ तो वो मंथली जो आपका ख़र्चा है वो भी आपको देते हैं, जैसे 2000 RMB या 1000 या 5000 मुख्तलिफ़ यूनिवर्सिटीज़ मुख्तलिफ़ स्कॉलरशिप में वो मंथली जो है ना स्टूडेंट्स को वो प्रोवाइड करते रहते हैं। और बाज़ यूनिवर्सिटीज़ ऐसी होती है जिसमें स्टूडेंट्स को सिर्फ़ और सिर्फ वो ट्यूशन फ़ी और हॉस्टल फ़ी वो देते हैं, बाकी खाना पीना वो ख़ुद करते हैं। और बाज़ यूनिवर्सिटीज़ ऐसी होती है जिसमें आप सिर्फ ट्यूशन फ़ी वो आपका फ्री होता है स्कॉलरशिप में, बाकी हॉस्टल फ़ी, खाना पीना वो आपका होता है। हाँ, इसमें बाज़ यूनिवर्सिटीज़ ऐसी भी होती है जिसमें आप फुल फ़ी वो सबमिट करते हैं, लेकिन वो हर मंथ आपकी फ़ी आपको रिटर्न करके देते रहते हैं, और फिर नेक्स्ट ईयर वो आपकी परफॉर्मेंस को देखते हुए आपको स्कॉलरशिप वो प्रोवाइड करते हैं। वो आप पर है कि आप उस स्कॉलरशिप को ले सकते हैं या नहीं। अब जब ये चीज़ें स्टूडेंट्स के सामने आ जाती है तो वो कहते हैं कि मैं ऐसा स्कॉलरशिप क्यों लूँ जिसमें मुझे मंथली कुछ ना मिले। तो आप मुझे ये बताएं कि अगर आप अपनी कंट्री में वो
ایجوکیشن حاصل کریں گے BS یا MS کے لیے تو آپ کے کتنے پیسے اس پر لگیں گے؟ اس وقت MS پر کم از کم 5 لاکھ روپے 2 سال میں وہ لگ جاتے ہیں یا اس سے بھی زیادہ۔ اب جب آپ کو یونیورسٹی وہ ٹیوشن فی بھی فری، ہاسٹل بھی فری، کھانا بھی فری، اب یہی 5 لاکھ روپے اگر آپ یہاں پر چائنا میں لگائے تو ایک تو آپ کی اسٹڈی فارن کنٹری سے ہو گئی، دوسرا آپ جو اپنی کنٹری میں آپ تعلیم حاصل کر رہے ہیں ان میں اس تعلیم میں اور یہاں کی تعلیم میں زمین آسمان کا فرق ہے، اور آپ کی گرومنگ جس طرح ہوگی وہ فارنر سٹوڈنٹس کے ساتھ، انٹرنیشنل سٹوڈنٹس کے ساتھ اور ٹیچرز کے ساتھ وہ وہاں پر ایسی ممکن نہیں ہو سکتی۔ دوسری بات، یہاں پر آپ کے لیے مزید کنٹریز کے لیے جانا وہ آسان ہوتا ہے بنسبت آپ جب اپنی کنٹری میں اسٹڈی کر رہے ہوتے ہیں۔ اور نیکسٹ جب آپ زبان سیکھ لیتے ہیں اور آپ HSK 4 اور 5 کلیئر کر لیتے ہیں تو نیکسٹ جو PhD ہے اس میں آپ کو اسکالرشپ بھی آسانی سے مل جاتی ہے، اور آپ کو مطلب یہ ہے کہ مزید بینیفٹس بھی آپ کے لیے آ جاتے ہیں۔ تو یہ بات، اور جو BS کے اسٹوڈنٹس ہیں ان کے لیے یہ اسکالرشپ کس طرح مفید ہے؟ وہ اس طرح کہ جب ہمارا بچہ وہ FSC کلیئر کر لیتا ہے تو 5 سال وہ BS تک جو پڑھائی کرتا ہے وہ اپنے ماں باپ کے پیسے پر کرتا ہے، وہ اس کا جیب خرچ، اس کی ٹیوشن فی، اس کا ہاسٹل، ان کے دوست، تمام کے تمام خرچے وہ پیرنٹس کے جیب سے نکالتا ہے اور وہ کرتا ہے، اور اس کے دل میں ذرا برابر یہ خیال تک نہیں آتا کہ مجھے اپنے لیے اور اپنے پیرنٹس کے لیے کچھ کمانا چاہیے۔ جبکہ یہاں پر جب وہ دوسری کنٹری جاتا ہے تو ان کے دل میں ایک تو گھر کا احساس ہوتا ہے، دوسرا انٹرنیشنل اسٹوڈنٹس کے ساتھ میل جول کر ان کی گرومنگ ہوتی ہے، اور اسٹڈی میں وہ پوری توجہ کے ساتھ وہ پڑھتا رہتا ہے۔ اور جب ان کو اسکالرشپ ملتی ہے تو وہ ٹیوشن فی ہو فری میں یا ہاسٹل فری، تو وہ اپنے گھر سے صرف اور صرف جیب خرچ کے لیے وہ 20 سے 30 ہزار منتھلی وہ یہاں پر منگواتا رہتا ہے، اور وہ ساتھ ساتھ پڑھتا بھی ہے اور اس کی گرومنگ بھی ہو رہی ہوتی ہے۔ تو یہی فائدہ ہے کہ آپ بغیر پیسہ خرچ کیے تعلیم حاصل کر لیتے ہیں، لیکن ہماری کوشش ہوتی ہے کہ ہم اسٹوڈنٹس کے لیے وہ یونیورسٹی سلیکٹ کریں جہاں پر ان کو یہ تمام کے تمام خرچے بھی نہ دینے پڑے، اور اس کے ساتھ یونیورسٹی ان کو کچھ دے بھی۔ لیکن ظاہر ہے یہ بہت کم یونیورسٹیز ہوتی ہے، تو اس لیے جو BS کرنے والے ہیں میرا ان کے لیے ذاتی مشورہ یہ ہے کہ آپ کو جس یونیورسٹی میں جو بھی اسکالرشپ ملے آپ اس میں ضرور انرول کر لے، ایڈمیشن لے لے، پھر آگے آپ کے لیے اللہ راہ کھولے گا۔ تو اب نیکسٹ دوسرا سوال یہ ہے کہ یہ اسکالرشپ آپ کب دیں گے؟ تو اس کے لیے آپ کو صبر کرنا پڑے گا تقریباً 1.5 مہینے۔ انشاءاللہ مارچ کے انٹیک میں ہم اسٹوڈنٹس کو یہاں چائنا میں بلائیں گے، پھر ان کی جو سکسیس سٹوری ہے، جن کے ویزے لگ چکے ہوں گے، وہ میں آپ کے ساتھ ضرور شیئر کروں گا۔ ابھی بھی میرے پاس کافی اسٹوڈنٹس کی CV آ چکی ہے، تو اس میں پھر انشاءاللہ ہم سلیکشن کریں گے، پھر اسکالرشپ وہ اسٹوڈنٹس کے ساتھ شیئر کریں گے کہ آپ کون سے اسکالرشپ میں آنا چاہتے ہیں، تو پھر ان کی رضامندی سے ان کے لیے اپلائی کریں گے۔ بہت شکریہ۔